बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। एन न्यूज़ के साथ मैं हूँ हाफिज़ खुरम शहज़ाद। नाज़रीन, अल खिदमत फाउंडेशन वुमेन ट्रस्ट की जानिब से इंसानी खिदमत का सिलसिला जारी व सारी है। कोविड-19 के दौरान भी इन्होंने उन ख़वातीन, उन ख़ानदानों में राशन तकसीम किया जो बिल्कुल ही सफ़ेद पोश थे, जिनको बिल्कुल ही राशन की ज़रूरत थी। अब इन्होंने एक कदम आगे बढ़ाते हुए अल खिदमत फाउंडेशन की अगर हम बात की जाए तो यहाँ पर लोगों को रोज़गार भी दिया जाता है, सिलाई कढ़ाई भी सिखाई जाती है, आर्ट की तालीम भी दी जाती है, दीनी तालीम भी दी जाती है। इस इदारे से मुंसलिक बच्चियों जिन्होंने सिलाई स्कूल में ही दाखिला लिया और फिर यहाँ से तालीम हासिल की, उनको आज फ्री और कॉस्ट सिलाई मशीनें दी जा रही हैं ताकि वो अपने तालीम भी जारी रख सकें और अपना रोज़गार भी कमा सकें। इसके अलावा भी बाहर से जो नीडी पर्सन थे उनको भी सिलाई मशीन दी जा रही है। हमारे साथ अल खिदमत फाउंडेशन की ऑपरेशन मैनेजर मौजूद हैं, उनसे हम बात करते हैं कि ये जो खिदमत का सिलसिला जारी सारी है ये तो जारी सारी रहेगा, और ये जो बच्चियों को इन्होंने सिलाई मशीनें दी हैं ये फ्री और कॉस्ट दी जा रही है, और आया जो तालीम बच्चियों को दी जाती है उसके ऊपर उनसे कोई फ़ीस वगैरह भी ली जाती है कि नहीं ली जाती? जी बहुत शुक्रिया अपने टाइम देने का। तो ये जो खिदमत का सिलसिला जारी सारी है इस पर ज़रा रोशनी डालिए। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल खिदमत फाउंडेशन विमेन विंग ट्रस्ट पाकिस्तान अपने पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों में अपनी खिदमती सरगर्मियाँ सर अंजाम दे रहा है, और एक ये तवील अरसा है खिदमत इंसानियत का जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह हम सरगर्म अमल हैं। मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि हमारे साथ हज़ारों ख़वातीन ऐसी हैं जो रज़ाकाराना तौर पर खिदमत इंसानियत के सारे मिशन में शाना बशाना चल रही हैं। कोई अपने माली ताउन के ज़रिए, कोई अपना वक्त दे के, कोई अपनी सलाहियतें दे के इस सारे काम को लेकर अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है। आज हमारा जो यहाँ प्रोग्राम मुनक्किद हुआ इसमें कोरोना के बाद बहुत सारी ऐसी ख़वातीन हैं, आप भी जानते हैं, कि जिनके हालात माशी तौर पर इंतहाई दिगरगूं हो चुके हैं, और वो ये चाहती हैं कि वो किसी के आगे हाथ ना फैलाएं। बेबसी और लाचारी का जो इस वक्त एक बहुत ही दर्दनाक सा पीरियड पूरे पाकिस्तान और बिलखुसूस वो खातून खाना जिसने अपने बच्चों को स्कूल भी भेजना है, जिसने घर का सारा अपना इंतज़ाम इंसराम भी चलाना है, वो इस वक्त ज़हनी तौर पर फ़िज़िकली भी और मेंटली भी इतनी अपसेट है, उसको कुछ समझ नहीं आ रहा वो क्या करे। हम सबको पता है कि कितने मर्द हैं जो इस वक्त बेरोज़गार हो चुके हैं। तो इस सूरत हाल में जब ख़वातीन हमें अप्रोच करती हैं, कुछ ऐसी ख़वातीन हैं जो बाकायदा हमसे आके मिलती हैं, हमें दरख्वास्त देती हैं, और उसके बाद हम उन तक पहुँचते हैं और उनकी ज़रूरत को पूरा करते हैं। लेकिन हज़ारों ख़वातीन ऐसी हैं जो कई सालों से हमारे राब्ते में हैं, जिनके घरेलू हालात तक हम जानते हैं, तो जिनको हम करीब से देखते हैं, हमें मालूम है कि ये वो ख़वातीन हैं जिनकी ख़ुददारी नफ्स इस बात को गवारा नहीं करती कि वो मोहताजी का और हाथ फैलाने का जो अंदाज़ है वो इख्तियार करें। तो उन सब ख़वातीन को अपने सामने रखते हुए, उनके दर्द को, उनके मसाइल को समझते हुए अल खिदमत ने ये प्लान किया कि हम अब अपनी कौम को ख़ुद कफ़ालत की तरफ लेकर जाएं। हम कब तक उनको राशन देते रहेंगे और वो कब तक कशकोल लेकर खड़े रहेंगे? तो हमने अब ये जो प्लान किया है, हमारे दो अहम प्रोजेक्ट हैं। एक फ़राहमी रोज़गार स्कीम है जिसके तहत आज सिलाई मशीनों की तक़सीम की गई। आप जानते हैं ख़वातीन को सिलाई की रग़बत भी होती है, और हम अपने इदारों के ज़रिए उनकी इस रग़बत को महारत में बदल देते हैं। उनको तकनीकी फ़नी ऐसी महारतें दी जाती हैं कि वो आराम से एक डिज़ाइनिंग और जो कढ़ाई का और सिलाई का और एक वसी ये मैदान है उसमें वो अपना काम करके अपने लिए ख़ुद कफ़ालत का। ये जो कोर्स है जो आप जो बच्चियों को सिखा रहे हैं, सिलाई कोर्स जो सिखा रही हैं, कितने मंथ का और इसमें कोई फ़ीस वगैरह भी आप लेते हैं? देखिए, इसमें ये बात है कि हमारे शॉर्ट कोर्सेज़ भी हैं, 3 महीने और 6 महीने के भी होते हैं, उसमें बिल्कुल सेलेक्टिव निसाब होता है। लेकिन हमारा जो मुकम्मल एक कोर्स है वो 2 साल का है, और उन 2 साल कोर्स की हम एडमिशन फ़ीस तो लेते हैं, लेकिन उसके बाद हम बच्चियों को कोशिश करते हैं कि वो ख़ुद से रेगुलर आती रहें, और जितने हमने सिलेबस में चीज़ें रखी हुई हैं वो सारे काम उनको सिखा दिए जाएँ। अच्छा, जितने स्टूडेंट्स आपके पास आते हैं ये सबको सिलाई मशीन दे रहे हैं कि जो नीडी पर्सन होती हैं सिर्फ उनको आप देते हैं? नहीं, सबको ही मिलती हैं सिलाई मशीन। जो कोर्स कंप्लीट करती हैं उन्हें भी मिलती हैं, और जो नीडी ख़वातीन हैं जो हमसे दरख्वास्त करती हैं उनको भी मिलती हैं। आज तो दोनों तबक़ात को ये सिलाई मशीनें दी गई हैं। अच्छा, हमने ये देखा यहाँ पर बच्चियों का हमने बातचीत सुनी, उन्होंने जो ख़यालात का इज़हार किया कि सिलाई के साथ साथ दीनी तालीम भी उनको दी जाती है। तो ये दीनी तालीम का सिलसिला जो आपने शुरू किया ये तो बहुत अच्छी बात है, ये तो दूसरे इदारों को भी अपनाना चाहिए। जी बिल्कुल, देखें, जब तक लोगों की ज़हनी तरबियत नहीं होगी, उनको शऊरी तौर पर सिखाया नहीं जाएगा कि उन्होंने ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, ज़िंदगी का क्या मकसद है, उस वक्त तक अगर हम उनकी मुआशी ज़रूरत भी पूरी कर दें तो कोई फ़ायदा नहीं है। मुआशरे में इस वक्त ख़ातून के लिए बड़े चैलेंजेस हैं।
ایک طالبہ ایک لڑکی گھر سے نکلتی ہے تو حیا اور اس کی جو ایک فطری شرم ہے اس کے خلاف اتنی زیادہ چیزیں موجود ہیں جو اس کو اپنی طرف کھینچتی ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے. ہمارے پاس مائیں آتی ہیں اور وہ ہم سے یہ باقاعدہ اپیل کرتی ہیں کہ آپ ہماری بچیوں کی تربیت کریں. تو الحمدللہ ہم نے ایک سلیبس بنایا ہوا ہے. قرآن و حدیث کے لیکچرز بھی ان کو دیے جا رہے ہوتے ہیں, ان کو ورک شاپس بھی کروائی جا رہی ہوتی ہیں, ان کی سیلف گرومنگ کے لیے کورسز کروائے جا رہے ہوتے ہیں. میں یہ ضرور آپ کو بتانا چاہوں گی کہ بے شمار مائیں ایسی میرے رابطے میں ہیں میری اسٹوڈنٹس کی جو آ کے یہ اعتراف کرتی ہیں کہ آپ کے ادارے میں آنے کے بعد ہماری بچی کے اخلاق میں, اس کے مزاج میں, اس کی جو سیلف گرومنگ ہے اس میں بہت الحمدللہ ایک پروان چڑھا ہے, بہتری آئی ہے. تو الحمدللہ مجھے تو فخر ہے اپنے ادارے کی سارے سرگرمیوں. اچھا, یہ فرسٹ ٹائم ڈسٹریبیوٹ ہوئی ہیں کہ ہر سال آپ یہ ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں, تو اس کا آگے کیا لائی عمل سلسلہ کب تک ہوگا؟ یہ ہر سال ہر کورس کے اختتام پہ بھی ہوتا ہے. لوگوں کی ضرورت کے مطابق جب ہمارے پاس درخواستیں بہت ساری اکٹھی ہو جائیں ڈسٹریبیوشن کا پروگرام ہوتا ہے. آج تو بلکہ یہ کرونا کی وجہ سے SOPs کا خیال رکھتے ہوئے ہم نے بہت محدود تعداد بلائی ہے, ورنہ ہم بہت بڑے پیمانے پر بھی 500 کی خواتین کی حاضری کے پروگرامز بھی کرتے رہیں. اور انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا جب تک کرونا کے حالات ہیں, SOPs کے ساتھ جاری رہے گا. اس کے بعد انشاءاللہ اللہ تعالی حالات بہتر کریں گے تو ہم روٹین کے تحت. ناظرین, ایک اسٹوڈنٹ ہمارے پاس موجود ہے ہمارے ساتھ جنہوں نے الخدمت وومن ٹرسٹ کی جانب سے سلائی سیکھی اور آج انہیں ایک سلائی مشین بھی گفٹ دی گئی ہے تاکہ وہ اپنی اسٹڈی بھی جاری رکھ سکیں اور اپنا روزگار بھی کما سکیں. جی بتائیے گا کتنے عرصے میں آپ نے سلائی سیکھی ہے؟ جی میں نے سال میں سلائی کورس مکمل کیا ہے اور اللہ رب العزت کا بے حد شکر ہے کہ انہوں نے مجھے اس ادارے میں آنے کی توفیق دی اور ماشاءاللہ اس ادارے سے میں نے بہت کچھ سیکھا. یہاں دینی بھی تعلیم دی جاتی ہے اور دنیاوی بھی تعلیم جاتی ہے. میں اس ادارے کی اسٹوڈنٹ ہوں. میں BSc کی اسٹوڈنٹ ہوں اور BSc کے فوراً ہی بعد ہی میں نے اپنی وقت کو ضائع نہ کرنے کی سوچ میں الخدمت ادارے میں داخلہ لیا سلائی سیکھنے کے لیے. اور انشاءاللہ سلائی کڑھائی اور آرٹ اینڈ کرافٹ کے ساتھ ساتھ میں نے دینی تعلیم بھی یہاں سے حاصل کی. اور جیسے جیسے میں قرآن کی تعلیم سیکھتی رہی تو مجھے معلوم ہوا کہ قرآن ہمارے لیے کس قدر اہمیت کا حامل ہے. اور ہماری تمام اساتذہ نے نہایت ہی محبت اور شفقت سے ہمیں دینی اور دنیاوی تعلیمات سے آراستہ کیا. اور میں شکر گزار ہوں الخدمت ادارے کی کہ جنہوں نے مجھے آج مشین جیسی ایک کارآمد چیز فراہم کی. اور میرے پیرنٹس بہت سیٹسفائی ہیں کہ اس ادارے میں بہت ہی بچیوں کو اطمینان سے اور حفاظت کے ساتھ یہ تعلیم دی جاتی ہے. اور شکر گزار ہوں الخدمت ادارے کی کہ جنہوں نے مجھے اس قدر فنی تعلیم ہمیں دی کہ ہم بتا رہے تھے کہ آپ 15 سے 20 ہزار روپیہ ماہانہ کما لیتی ہیں. تو وہ جو بچیاں جو اپنا ٹائم ضائع کرتی ہیں ماں باپ کے لیے بوجھ بنتی ہیں ان کو کیا میسیج دیں گے؟ میں ان کو بھی کہنا چاہوں گی کہ ماشاءاللہ الخدمت ادارہ باحفاظت لڑکیوں کو دینی بھی تعلیم دیتا ہے اور دنیاوی بھی تعلیم دیتا ہے. میں سب کو کہنا چاہوں گی کہ وہ اپنی بچیوں کو لازمی اس ادارے میں بھیجیں تاکہ وہ دینی تعلیم اور دنیاوی تعلیم دونوں سے آراستہ ہو سکیں. جی ناظرین, آج اس ادارے کی ایک اسٹوڈنٹ اور ایک ٹیچر موجود ہے. پہلے یہاں پر وہ اسٹوڈنٹ تھی, یہاں پہ سلائی سیکھی اور اب یہیں پہ وہ ٹیچنگ کر رہی. تو ان سے بات کرتے ہیں کہ ایسی کیا وجہ تھی کہ آپ نے یہاں پہ ہی ٹیچنگ سٹارٹ کر دی. السلام علیکم. میں 6 سال پہلے یہاں پہ آئی تھی. تو جب میں یہاں پہ آئی تھی تو مجھے تقریباً کچھ بھی نہیں کرنا آتا تھا. سلائی کے بارے میں مجھے کچھ نہیں پتا تھا. پھر میں نے یہاں پہ ڈپلومہ کیا اور یہاں کا ماحول, یہاں کا سب کچھ مجھے اتنا اچھا لگا کہ ٹیچنگ کی بھی آفر ہو گئی. تو مجھے اس ادارے نے اس قابل کر دیا کہ اپنے گھریلو حالات کو میں نے گھر والوں کی کفالت کی اور یہیں پہ مجھے جاب مل گئی اور میں سکھانے بھی لگ گئی. اچھا, تو آپ جو آپ سکھاتی ہیں, جو آپ نے سیکھا ہے وہی کچھ سکھا رہی ہیں, ساتھ دینی تعلیم بھی ساتھ دے رہی ہیں؟ دینی تعلیم بھی ہم لوگ ساتھ میں دے رہے ہیں اور سلائی کے ساتھ ساتھ جیسے اس میں نئی چیزیں ایڈ ہو جاتی ہیں وہ بھی سکھاتے ہیں. سلائی کے ساتھ ہم آرٹ کا کام بہت اچھا کراتے ہیں. میں تقریباً آرٹ کی کلاسز بھی کافی لیتی ہوں تو اس کا بھی بچیوں کو ہم تعلیم دیتے ہیں. چلیں جی, بہت شکریہ. جی ناظرین, آپ نے دیکھا
الخدمت وومن ٹرسٹ کی جانب سے لوگوں کی خدمت کا سلسلہ اور جاری ہے. آج اس حوالے سے یہاں پر تقریب کا انعقاد کیا گیا. لوگوں کو سلائی مشینیں، بچیوں کو جو یہاں پر اسٹوڈنٹ تھی جنہوں نے یہاں پر سیکھا، ان کو سلائی مشین دی گئی تاکہ وہ اپنی اسٹڈی بھی جاری رکھ سکے اور اپنا روزگار بھی کما سکے. اور ایسے اداروں کی ہمیں بڑھ چڑھ کر امداد بھی کرنی چاہیے، خدمت کرنی چاہیے تاکہ یہ جو خدمت خلق کا سلسلہ وہ جاری و ساری رہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان حافظ خرم شہزاد کو دیجیے گا اجازت. اللہ نے کے بعد.